खलीफा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लश्कर का निस्फ लेकर फौरन शाम रवाना हूं और अपने भाइयों की मदद करें। जनूब का रास्ता, मगर वहां दुश्मन कबाइल हैं और एक रास्ता और भी है। ये रास्ता मौत है, यहां से कोई जिंदा नहीं निकलता। हम अल्लाह पर भरोसा करते हैं और रास्ता खुद बना लेंगे। राफे बिन उमैरा ने कहा था, अगर हम जिंदा रहें तो 5वें दिन कहीं पानी मिल सकता है। यहाँ कोई दरख्त नहीं, 2 टेलों के दरमियान कुछ भी नहीं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सन 634 ईस्वी शाम की मुहिम रुक चुकी थी। पिछली किस्त में हमने देखा था कि कैसे अम्र इब्न अल-आस रज़ी अल्लाह अन्हो ने जंग दाथन में दुश्मन को हैरान कर दिया। गज़ा की रोमी छावनी साहिली मैदान की गर्द में बिखर गई। लेकिन कुछ फतूहात सिर्फ आगाज़ होती हैं, इख्तिताम नहीं। जब मुसलमान अपनी कामयाबी पर मुतमईन थे तो दूसरी तरफ एक तूफ़ान जन्म ले रहा था। रोमी सल्तनत, कदीम दुनिया की सबसे बड़ी ताकत, अब बेदार हो चुकी थी और इस बार वो सिर्फ लड़ने नहीं, ख़त्म करने आई थी। 4 इस्लामी लश्कर अबू उबैदा इब्न अल-जराह, शुरहबील इब्न हसना, यजीद बिन अबी सुफियान और अमर इब्न अल-आस रज़ी अल्लाह अन्हो की क़यादत में शाम के जुनूबी इलाकों में दाखिल हो चुके थे। लेकिन अचानक सब कुछ रुक गया, जैसे वो किसी नज़र ना आने वाली दीवार से टकरा गए हों। अनाताकिया में बैठा हरकुल खामोशी से एक मंसूबा बना रहा था। उसने अपनी अजीम अफवाज को इकट्ठा किया, लेकिन उसने हमला नहीं किया। उसने शिकार को घेरना शुरू किया। 80,000 से ज़ायद रोमी फ़ौज जनूब की तरफ बढ़ रही थी ताकि दरियाए यरमूक पर रास्ता हमेशा के लिए बंद कर दिया जाए। दमिश्क का किला पहले ही मजबूती से बंद था और यरूशलेम की तरफ जाने वाली हर राह महफूज कर दी गई थी। यानी आगे दुश्मन, पीछे सहरा और चारों तरफ मौत का घेराव। मुसलमान फौज सिर्फ 27,000 और सामने एक ऐसी ताकत जिसे गिना भी ना जा सके। वो आगे नहीं बढ़ सकते थे क्योंकि रास्ता बंद हो चुका था और पीछे नहीं जा सकते थे क्योंकि वापसी शिकस्त होती। सहरा की तरफ लौटना कबाइल के हौसले तोड़ देता, यानी जीत का रास्ता बंद और वापसी का दरवाज़ा भी बंद। वो एक ऐसे मकाम पर खड़े थे जहां वक्त रुक जाता है और इंसान सिर्फ इंतज़ार करता है। इंतज़ार आखिरी ज़रब का। इसी कशमकश में चारों सिपा सालार एक जंगी मुशावरत में जमा हुए। ये आम लोग नहीं थे, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा थे। बहादुर भी थे और हकीकत पसंद भी। वो जानते थे कि अगर मदद ना आई या हिकमत अमली ना बदली तो ये मुहिम फतह नहीं, कत्ले आम बन जाएगी। आखिरकार एक ख़त लिखा गया। मदीना, खलीफा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो के नाम। ये ख़त अल्फाज से ज़्यादा एक पुकार था। इसमें लिखा था, रोमी हमारे ख़िलाफ़ ऐसे जमा हो चुके हैं कि उनकी तादाद गिनी नहीं जा सकती। समंदर ने जैसे अपनी फ़ौजें हम पर उगल दी हों। ए खलीफा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी मदद करें वरना हम ख़त्म हो जाएंगे। मदीना में ये ख़त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो के हाथों में था। उन्होंने इसे पढ़ा, लेकिन वो घबराए नहीं क्योंकि वो जानते थे कि जंगें सिर्फ तादाद से नहीं जीती जाती, फतह अल्लाह की तरफ से होती है।
لیکن اس کے لیے ایک ایسے سپہ سالار کی ضرورت ہوتی ہے جو جنگ کے فن کو سمجھتا ہو۔ انہوں نے سرحد کا نقشہ دیکھا، ہر طرف نظر دوڑائی، کوئی نیا لشکر نہیں تھا۔ مدینہ کے ذخائر خالی ہو چکے تھے، ہر قابل آدمی پہلے ہی میدان جنگ میں تھا، یعنی مدد بھیجنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ لیکن ایک چیز ابھی باقی تھی، ایک ایسا ہتھیار جو کبھی ٹوٹا نہیں تھا، ایک ایسی تلوار جو کبھی شکست کے بعد نیام میں واپس نہیں آئی تھی۔ مدینہ سے دور عراق کی زرخیز زمینوں میں مسلمانوں نے ابھی فارس جیسی عظیم سلطنت کو شکست دی تھی۔ ہیرا کا شہر فتح ہو چکا تھا، لشکر آرام کر رہا تھا، اپنی طاقت بحال کر رہا تھا، اور اس لشکر کی قیادت ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں تھی جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نام دیا تھا، سیف اللہ، اللہ کی تلوار، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ۔ پھر مدینہ سے ایک حکم جاری ہوا، اللہ کے بندے ابو بکر رضی اللہ عنہ کی طرف سے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے نام اپنے لشکر کا نصف لے کر فوراً شام کی طرف روانہ ہو جاؤ، اور باقی نصف مثنہ بن حارثہ رضی اللہ عنہ کے سپرد کر دو۔ اپنے بھائیوں کی مدد کے لیے پہنچو اور وہاں کی افواج کی قیادت سنبھالو، لیکن غرور نہ کرنا، تکبر نہ کرنا۔ یاد رکھو فتح صرف اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، اور اے خالد، اللہ کی قسم، میں تمہارے ذریعے مسلمانوں کے شکوک کو مٹا دوں گا اور تمہارے ذریعے ان کے دلوں سے خوف نکال دوں گا۔ یہ حکم ہیرا میں خالد بن ولید رضی اللہ عنہ تک پہنچا۔ جون 634 عیسوی کسی عام سپہ سالار کے لیے یہ ایک ڈراؤنا خواب تھا۔ سوچئے، ایک محفوظ محاذ چھوڑنا، اپنی فاتح فوج کو 2 حصوں میں بانٹنا، اور ایک ہارتی ہوئی جنگ کو بچانے کے لیے پورا بر اعظم عبور کرنا، ایک نئی تازہ دم سلطنت کے خلاف۔ یہ حکم نہیں، ایک امتحان تھا۔ لیکن خالد بن ولید رضی اللہ عنہ عام سپہ سالار نہیں تھے۔ وہ کہتے تھے، جب میں میدان جنگ میں ہوتا ہوں تو وہ لمحہ مجھے اپنی شادی کی رات سے بھی زیادہ محبوب ہوتا اور ہے، اپنے پہلے بیٹے کی پیدائش سے بھی زیادہ، کیونکہ وہی میرا اصل امتحان ہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے فوراً فیصلہ کیا۔ انہوں نے 9000 چنے ہوئے جانباز سپاہی لیے اور روانہ ہونے کی تیاری شروع کر دی۔ لیکن اب ان کے سامنے زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ تھا، عراق سے شام کیسے پہنچا جائے، اور یہی وہ سوال ہے جس نے اس مہم کو تاریخ کے عظیم ترین کارناموں میں شامل کر دیا۔ اسے سمجھنے کے لیے ہمیں زمین کو سمجھنا ہوگا۔ خالد رضی اللہ عنہ اس وقت عراق کے شہر ہیرا میں تھے، اور ان کا ہدف شام میں دریائے یرموک تھا۔ لیکن ان کے اور اس ہدف کے درمیان صرف فاصلہ نہیں تھا، فیصلے تھے۔ 3 راستے اور ہر راستہ ایک خطرہ۔ آئیے انہیں ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں۔ پہلا راستہ شمال کا تھا، یہ سب سے محفوظ راستہ تھا۔ فرات کے کنارے کنارے میسوپوٹیمیا سے گزرتا ہوا، پھر شمال سے مڑ کر شام میں داخل ہوتا۔ یہاں پانی تھا، خوراک تھی، پختہ راستہ تھا، لیکن یہ بہت طویل تھا، ہفتے لگ جاتے، اور سب سے بڑا مسئلہ، یہ راستہ رومی قلعوں سے بھرا ہوا تھا۔ اگر خالد رضی اللہ عنہ یہ راستہ اختیار کرتے تو رومی ہفتوں پہلے جان لیتے، وہ سرحد پر جمع ہو جاتے، راستہ بند کر دیتے، اور خالد رضی اللہ عنہ کو لڑتے لڑتے پہنچنا پڑتا، تھکے ہوئے اور دیر سے۔ دوسرا راستہ جنوب کا تھا، یہ عام راستہ تھا، دومت الجندل کے راستے، صحرا کے کنارے کنارے گزرتا ہوا۔ یہ شمالی راستے سے چھوٹا تھا، لیکن یہ بھی کافی نہیں تھا، یہ بھی سست تھا، اور سب سے بڑا خطرہ رومیوں کے حامی عرب قبائل۔ خالد رضی اللہ عنہ کو اصل میدان تک پہنچنے سے پہلے ہی لڑائی میں الجھنا پڑتا، یعنی وقت بھی ضائع ہوتا اور طاقت بھی۔ تیسرا راستہ موت کا راستہ تھا، المفازہ، ایک سیدھی لکیر
نقشے پر عراق سے شام تک، لیکن زمین پر یہ کوئی راستہ نہیں تھا، یہ تھا ایک خالی خلا، سماؤ کا صحرا، المفازہ، یعنی وہ جگہ جہاں انسان کھو جاتا ہے۔ 6 دن کا سفر اور ایک قطرہ پانی نہیں، نہ کوئی کنواں، نہ کوئی نخلستان اور نہ کوئی درخت، صرف جلتی ہوئی ریت اور سخت پتھریلی زمین۔ تاریخ میں کسی فوج نے کبھی نہ فارس، نہ روم، حتیٰ کہ بدو قبائل بھی کبھی اس راستے سے گزرنے کی ہمت نہیں کر سکے، کیونکہ یہ راستہ نہیں تھا، یہ موت تھی۔ گھوڑے 3 دن میں مر جاتے اور انسان چوتھے دن ختم۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے تینوں راستوں کو دیکھا، شمال بہت سست، جنوب بہت متوقع، اور پھر انہوں نے درمیان کے خلا کو دیکھا، وہی خلا جسے سب موت کہتے تھے۔ اگر وہ اس راستے کو عبور کر لیتے تو وہ سیدھا رومی لشکر کے پیچھے نکلتے، اور رومی کبھی بھی صحرا سے حملے کی توقع نہیں رکھتے تھے، کیونکہ ان کے لیے وہ ممکن ہی نہیں تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اس راستے سے واقف اپنے ایک رہنما کو بلایا، ایک ماہر سراغ رساں، رافع بن عمیرہ۔ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا، کیا ہم اسے عبور کر سکتے ہیں؟ رافع نے جواب دیا، اے امیر، یہ ناممکن ہے۔ تیز ترین اونٹ پر سوار ایک آدمی بھی بمشکل اس صحرا سے زندہ نکلتا ہے، اور آپ کے ساتھ 9000 انسان اور گھوڑے ہیں۔ یہ راستہ نہیں، ایک قبرستان ہے۔ لیکن خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا جواب تاریخ میں لکھ دیا گیا۔ انہوں نے فرمایا، اے رافع، مجھے صحرا سے ڈرانے کی کوشش نہ کرو، میں اللہ کی مرضی کے ساتھ نکل رہا ہوں۔ اور جب نیت خالص ہو تو راستے خود بن جاتے ہیں۔ لیکن صرف نیت کافی نہیں ہوتی۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ جانتے تھے کہ ایمان بنیاد ہے، لیکن کامیابی کا راستہ حکمت عملی سے بنتا ہے، کیونکہ 9000 گھوڑے صرف ایمان سے پیاسے نہیں رہ سکتے تھے۔ 110 ڈگری کی جھلسا دینے والی گرمی میں انہیں پانی چاہیے تھا۔ اس لیے خالد رضی اللہ عنہ نے ایک ایسا منصوبہ بنایا جو تاریخ میں پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا تھا۔ سب سے پہلے انہوں نے حساب لگایا، یہ سفر ٹھیک 6 دن میں طے ہوگا، لیکن مسئلہ یہ تھا، گھوڑے ہر روز پانی مانگتے ہیں، جبکہ اونٹ ہفتوں تک بغیر پانی کے زندہ رہ سکتے ہیں۔ تو سوال تھا، پانی کو کیسے لے جایا جائے؟ مشکیزیں گرمی میں خشک ہو جاتے اور بہت بھاری بھی تھے۔ پھر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے ایک ایسا فیصلہ کیا جس نے اونٹوں کو زندہ پانی کے ذخیرے میں بدل دیا۔ انہوں نے لشکر کے سب سے طاقتور اور بڑے 20 اونٹ منتخب کیے۔ 3 دن تک انہیں ایک قطرہ پانی نہیں دیا گیا، وہ شدت سے پیاسے ہو گئے۔ پھر روانگی سے عین پہلے انہیں پانی پینے دیا گیا، بار بار، بے انتہا۔ ایک پیاسا اونٹ چند منٹوں میں 100 لیٹر سے زیادہ پانی پی سکتا ہے۔ یہ اونٹ اپنے پیٹ میں پانی بھر کر چلتے پھرتے ذخیرے بن گئے، زندہ پانی کے خزانے۔ لیکن یہ منصوبہ آسان نہیں تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے حکم دیا، ان اونٹوں کے منہ باندھ دیے جائیں تاکہ وہ جگالی نہ کر سکیں اور پانی ضائع نہ ہو۔ یہ 20 اونٹ سامان اٹھانے کے لیے نہیں تھے، یہ چلتے پھرتے پانی کے ذخیرے تھے۔ منصوبہ سخت تھا لیکن ضروری۔ ہر دن 4 اونٹ ذبح کیے جاتے، ان کے پیٹ سے پانی نکالا جاتا، اسے دودھ کے ساتھ ملا کر گھوڑوں کو پلایا جاتا تاکہ وہ زندہ رہ سکیں، اور سپاہی اسی گوشت سے طاقت حاصل کرتے۔ یہ صرف سفر نہیں تھا، یہ بقا کی جنگ تھی۔ جب سب تیاری مکمل ہو گئی، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے حکم دیا، لشکر نے اپنا بوجھ اتار دیا، بھاری سامان، خیمے، آرام کی ہر چیز سب پیچھے چھوڑ دی۔ اب ہر شخص کے پاس صرف اس کی تلوار، اس کا کمان اور اس کا مشکیزہ تھا۔ پھر انہوں نے 2 رکعت نماز ادا کی اور وہ داخل ہو گئے موت کے صحرا میں۔ پہلا دن گرمی سانس روک رہی تھی،
सूरज लोहे की खुदों पर आग बरसा रहा था। दूसरा दिन खामोशी चीख रही थी, ना कोई परिंदा, ना हवा, सिर्फ घोड़ों के कदमों की आवाज़ जो कंकरों को कुचल रही थी। तीसरा दिन मशकीज़ों का पानी ख़त्म होने लगा। मंसूबे के मुताबिक पहले ऊँट ज़िबा किए गए, उनके पेट का पानी घोड़ों को पिलाया गया, वो जिंदा रहे। चौथा दिन ज़मीन एक फरेब बन चुकी थी, उफ़क़ लरज़ रहा था। लोग वो चीज़ें देखने लगे जो हकीकत में मौजूद ही नहीं थीं। राफ़े बिन उमैरा अब भी रास्ता दिखा रहे थे। रेत के रंग की मामूली तब्दीलियाँ और सितारों की पोजीशन, यही उनका नक्शा था। और अगर वो एक दर्जे भी गलती करते तो पूरा लश्कर पानी से महरूम होकर यहीं ख़त्म हो जाता। 5वें दिन की सुबह सूरत हाल नाजुक हो चुकी थी। मशकीज़े खाली हो चुके थे, आखिरी ऊँट भी ज़िबा हो चुका था। सिपाही सूजी हुई ज़ुबानों के साथ, फटे हुए होंठों के साथ, खून रस्ते चेहरों के साथ चल रहे थे। घोड़े लड़खड़ा रहे थे और हर कदम आखिरी लग रहा था। राफ़े बिन उमैरा अब खुद मौत के किनारे खड़े थे। तेज़ धूप, रेत उनकी आंखों को तकरीबन अंधा कर चुकी थी। उन्हें ऊँट के साथ बांधना पड़ा ताकि वो गिर न जाएं। उन्होंने आहिस्ता से कहा, हम करीब हैं, निशानियों को देखो। 2 टीले जो एक जैसे नजर आते हों और उनके दरमियान एक कांटेदार दरख्त। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने फौरन सवारों को आगे भेजा। वो तेज़ी से दौड़े और उन्होंने टीले तो देख लिए, लेकिन दरख्त कहीं नहीं था। खौफ फैलना शुरू हो गया। फारस के मैदानों के बहादुर सिपाही भी इस लम्हे लरज़ गए, क्योंकि जंग में मरना शहादत है, लेकिन प्यास से मरना एक अजाब। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु राफ़े के पास पहुँचे और फरमाया, यहां कोई दरख्त नहीं, क्या हम नाकाम हो गए? राफ़े बमुश्किल बोल पा रहे थे। दोबारा देखो, जड़ों को तलाश करो, वहीं होगा। अगर वो ना मिला तो हम अल्लाह के हैं और उसी की तरफ लौट जाएंगे। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु आगे बढ़े अपने सिपाहियों के साथ। उन्होंने ज़मीन खंगालना शुरू की, रेत हटाई और फिर एक निशान, दरख्त नहीं बल्कि एक कटा हुआ तना रेत के नीचे दबा हुआ। राफ़े मुस्कुराए, यहीं खोदो। सिपाहियों ने अपनी तलवारें फेंक दी और नंगे हाथों से खोदना शुरू किया, पागलों की तरह। 1 फुट, 2 फुट, फिर गीली मट्टी, फिर एक बूंद, फिर पानी, ठंडा मीठा पानी। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ये सदा सहरा की खामोशी को चीर गई। उन्होंने पानी पिया, जिंदगी वापस आ गई। मशकीज़े भरे गए, घोड़ों को पानी पिलाया गया। उन्होंने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। वो मौत के सहरा को उबूर कर चुके थे। ताज़ा दम होकर लश्कर ने आखिरी चंद मील तय किए और वो सहरा के किनारे पहुंच गए। एक मकाम, सुवा, रोमी सरहद से सिर्फ चंद मील दूर। रोमी सिपाही एक पुरसुकून सुबह गुजार रहे थे। उनकी नज़रें शुमाल पर थीं, रास्तों पर थीं, उस दुनिया पर थीं जिसे वो जानते थे, लेकिन उन्होंने कभी सहरा की तरफ नहीं देखा। और फिर गर्मी की लहरों में एक स्याह झंडा नमूदार हुआ, फिर एक और, फिर 9000। रोमी फौजें जमकर रह गईं। ये नामुमकिन था, जैसे आग से साए निकल आए हों। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु रुके नहीं, उन्होंने फौरन हमला कर दिया। बिजली की तरह मुसलमान लश्कर ने अचानक हमला किया। इराक और तदम्मुर की रोमी किले हैरत में डूबकर झुक गए। शहर हथियार डालने लगे, रसद की राहें कट गईं।
खालिद रजी अल्लाह अन्हो ने मुकम्मल हैरान कुन हमला कर दिया था। वो अब रोमी फौज के पीछे खड़े थे और उनके मंसूबे को जड़ से हिला चुके थे। जमूद टूट चुका था और खबर आग की तरह फैल गई। सैफुल्लाह आ चुका है, लेकिन ये सफ़र ख़त्म नहीं हुआ। अब 4 बिखरी हुई इस्लामी फ़ौजों को एक ताकत बनाना था और उनके रास्ते में एक अजीम किला खड़ा था, बुसरा। अगली किस्त में हम देखेंगे कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु क़यादत कैसे संभालते हैं और शाम की जंग का पहला बड़ा मुहासरा कैसे करते हैं। तैयार हो जाइए एक और अजीम मार्के के लिए। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु की ये हिकमत अमली तारीख़ की सबसे मुनफरिद जंगी मनसूबाबंदियों में से एक है। पानी के ऊंट, एक ऐसा ख्याल जिसने नामुमकिन को मुमकिन बना दिया। लेकिन सवाल ये है, क्या आज की कोई जदीद फ़ौज ऐसा ख़तरा मोल ले सकती है, या ये सिर्फ सैफुल्लाह जैसे सिपा सालार ही कर सकते थे? अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइए। मैं हर कमेंट पढ़ता हूँ और जवाब भी देता हूँ। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ही गहरी और सिनेमैटिक तारीख़ आप तक पहुँचती रहे तो वीडियो को लाइक करें, सिनेमैटिक तारीख़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, क्योंकि यहाँ तारीख़ सिर्फ सुनाई नहीं जाती बल्कि महसूस करवाई जाती है। मिलते हैं अगली किस्त में।